उसके अलावा आप देखें 1898 में 1898 में देवबंद के बानी हैं अल्लामा रशीद गंगोहवी, जिन्होंने हज़रत मौलाना कासिम ननोतवी के साथ मिलकर वो देवबंद मदरसे की बुनियाद रखी। वो फरमाते हैं 1898 में फतवा दिया उन्होंने कि हम मजहबी लिहाज से बाउंड हैं अंग्रेज़ों की अतात के, अगर इसकी जंग तुर्की हुकूमत से भी हो जाए जिसका खलीफातुल मुस्लिमीन है, तब भी हम अंग्रेज़ों की वफादारी के पाबंद हैं मजहबी लिहाज से। तो और बाद इस हद तक चले गए थे कि जब किंग एडवर्ड 7 इंतकाल हुआ, बाद मुसलमानों ने ये तजवीज़ें भी की कि उनकी नमाज जनाजा पढ़ी जाए। हम इस हद तक नहीं गए, ना ही कभी हम कुरान की पैराडाइम से बाहर नहीं निकले। देखें कुरान में है अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व वालिल अम्र मिनकुम, इस पैराडाइम में हम रहे हैं। अम्र मिनकुम, उनका इख्तलाफ ये है हमसे कि अम्र मिनकुम से मुराद मुसलमान है। देखें कुरान पाक में है कि अल्लाह ताला दोज़गियों से पूछेगा अलम यातिकुम रसूलुम मिनकुम, क्या तुम में कोई रसूल नहीं आया? तो क्या दोज़गियों में रसूल आते हैं? मिनकुम का मुराद तो नौ इंसानी है कि भाई तुम जिस सोसाइटी में रहते थे वहाँ नहीं था कोई रसूल। तो इसी मैंने मफहूम में कि उलिल अम्र मिनकुम, जो भी तुम्हारा अमर है उसकी इताअत करो, इस पैराडाइम में हज़रत मसीह मौद ने की है। उन्होंने रसाला लिखा है जो है 17 कैसरिया बाद में, तोहफ़ा कैसरिया के बाद, उसमें उन्होंने लिखा है कि मलका हम आपकी जो वफादारी करते हैं वो आपकी सियासत काहरी की वजह से नहीं है, कोई कुरैसिव जो है आपकी पॉलिटिक्स उसकी वजह से नहीं है, लेकिन जो आपने अमन प्रोवाइड किया, जो एहसानात किए हैं उसकी वजह से है। यानी हम ये नहीं है कि हम कोई हमें डर लगा हुआ है आपकी कोई सियासत काहरी से, इसकी जरूरत किस में है? और तशक्कुर के इजहार हाँ, के लिए एहसान का इजहार है। देखें एहसान के बदले एहसान के तौर पे, एहसान के देखें हम कोई मज़हब इस्लाम जैसा पुरअमन नहीं है। हर जुमे को 7 दिन बाद ये आयत जो है खुतबा सानिया में पढ़ी जाती है, इन्नल्लाह यामुरु बिल अदलि वल इहसानि व इताइ ज़िल कुर्बा व यनहा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बगी। देखें पहले है कि हमें अदल का हुक्म है और फिर एहसान का, फिर इताइ ज़िल कुर्बा का, यानी जो हमें गैर मशरूत तौर पे अदल करना चाहिए, एहसान करना चाहिए इताइ ज़िल कुर्बा तक, और जो आप पे एहसान करे उसके साथ क्या करना चाहिए? तो फिर यनहा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बगी के फहश होता है सिंगल बदी, एक फर्द तक रहती है, मुनकर होता है दूसरा बंदा इन्वॉल्व हो जाता है, और बगावत पूरी सोसाइटी को इन्वॉल्व करती है। हर 7 दिन बाद ये आयत रिपीट हम करते हैं खुतबे में कि इस किस्म की सरगर्मियाँ नहीं करनी। इससे ज़्यादा पुरअमन मज़हब कौन? इसी पैराडाइम में हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने ये किया है। ठीक है, मतलब इसमें एक और बात पूछना चाहूँगा कि इज़हार तशक्कुर के अलावा इस जलसे में इस जलसे का एजेंडा क्या था और क्या बातें थी जो इस जलसे में पेश की गई, उसके मतलब कुछ बयान कर दें। इसके बारे में जो जैसा कि बताया नसीर हबीब साहब ने कि असल जो मकसद था वो तबलीग था तशक्कुर का, कि जो उनके एहसानात हैं इस कौम पर, जो हमें अमन मिला, जो ईमान की तौफीक मिली, जो सेहत के जो मौक़े और सहूलतें पैदा की गई, जो मजहबी आज़ादी मिली, उनकी जवाब में उनका बतौर शुक्र एहसान का शुक्र अदा किया गया है। और फिर इस मौका से फ़ायदा उठाते हुए हजूर ने इस्लाम की तबलीग की, उसमें कुरान पाक की अज़मत बयान की है और वाज़ेह दलाल से बताया है उस किताब में। देखें एक रंग में आपने उन पर इत्माम हुज्जत की है कि इस्लाम जो है वो बरतर मज़हब है। वहाँ आपने नबी करीम के मकाम आली को बयान किया और ये साबित किया कि ईसा अलैहिस्सलाम ने वो खुदा नहीं है, वो एक नबी थे लेकिन वो फौत हो चुके हैं। फिर इसके बाद हजूर ने वहाँ पर उस मौका से फ़ायदा उठाते हुए एक जलसे के इनेकाद की भी तजवीज़ पेश की, जिसमें आपने फरमाया कि जो क़यासर रोम थे, रोम के जो कैसर गुज़रे हैं, उनमें से एक कैसर ने अपने दरबार में 40 साल के लिए 40 दिनों के लिए एक मुनाजरा कराया, जिसमें वहाँ पर 2 ईसाइयों के ग्रुप थे, एक मुवाहिदीन का था, एक जो दूसरे थे जो ईसा अलैहिस्सलाम खुदा मानते थे, खुदा का बेटा मानते थे। तो उसने 40 दिन के लिए एक मुनाजरा कराया और उसके बाद वो सुनता रहा और उस आखिर में फैसला किया कि जो ईसाई ये कहते हैं
کہ عیسیٰ خدا ہیں یا خدا کے بیٹے ہیں وہ غلط ہیں اور دوسرے درست ہیں، اور وہیں اس نے اپنے آپ کو ان میں شامل کر لیا۔ تو حضور نے یہ تجویز پیش کی کہ آپ ملکہ عالیہ آپ بھی اس طرح کا ایک جلسہ مذاہب کرائیں جس میں سارے مذاہب آئیں اور اپنا اپنا نقطہ نظر بیان کریں، جس میں مجھے موقع ملے اور ہم بھی اسلام کا بیان کریں۔ تو مقصد جو ہے وہ جہاں بھی شروع کریں، مقصد یہی ہے کہ اگر مقصد جو ہے وہ روزہ ہے، اس میں ایک تبلیغ اسلام ہے، اسلام کی برتری کا ہے، اسلام کا پیغام دینے کا پروگرام تھا۔ پھر آخر میں آپ جس طرح حضور علیہ السلام نے، ہمارے پیارے آقا نے خطوط لکھے تبلیغی کیسر و کسریٰ کو، اسی رنگ میں اسی سنت پر عمل کرتے ہوئے آپ نے خط لکھا ملکہ کو، اور اس میں لکھا کہ یا ملکۃ الارض اسلمی تسلمین، کہ اے ملکہ تو اسلام قبول کر لے، اگر اسلام قبول کر لے گی تیرے لیے سلامتی ہے۔ تو یہی مین مقصد تھا اس کتاب میں جو بیان کیا گیا۔ یعنی اس جلسے میں یعنی جہاں پہ تشکر کا اظہار تھا، ایک بحیثیت شہری تشکر کا اظہار کیا ہے، اور ایک مسلح اور ایک بحیثیت ریفارمر ہونے کے آپ نے ملکہ کا پیغام بھی پہنچایا ہے اور تبلیغ بھی کی ہے۔ ٹھیک ہے ناظرین کرام، ہم نے دیکھا کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے کیسرہ ہند کو یعنی ملکہ سلطنت برطانیہ کو دعوت اسلام دے کر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سنت کو دوبارہ زندہ کیا جس میں آپ نے کیسر کسریٰ کو اسلام کی دعوت دی تھی۔ اور اسی طرح آپ دیکھتے ہیں کہ آپ نے عیسائیت کا اس دور میں ڈٹ کر مقابلہ کیا ہے جبکہ تمام علماء عیسائیت کے آگے اپنے گھٹنے ٹیک چکے تھے۔ میں اس موقع پر حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک اقتباس آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں، جو کہ آپ نے اس بارے میں لکھا ہے کہ آپ نے کیوں ملکہ کا شکر ادا کیا ہے۔ آپ فرماتے ہیں، قرآن کریم میں جہاں جہاں خدا نے محسن کا ذکر فرمایا ہے وہاں کوئی شرط نہیں لگائی کہ وہ مسلمان ہو اور موحد ہو اور فلاں سلسلہ کا ہو، بلکہ عام طور پر محسن کی نسبت ذکر ہے، خواہ وہ کوئی مذہب رکھتا ہو، اور خدا تعالیٰ اپنے کلام پاک میں محسن کے ساتھ احسان کرنے کی سخت تاکید فرماتا ہے، جیسے آیت ذیل میں لکھا ہے، حل جزاء الاحسان الا الاحسان، کیا احسان کا بدلہ احسان کے سوا بھی ہو سکتا ہے؟ اب ہم اپنی جماعت کو اور تمام سننے والوں کو بڑی صفائی اور وضاحت کے ساتھ سناتے ہیں کہ سلطنت انگریزی ہماری محسن ہے اور اس نے ہم پر بڑے بڑے احسان کیے ہیں۔ جس کی عمر 60 یا 70 برس کی ہوگی وہ خوب جانتا ہوگا کہ ہم پر سکھوں کا ایک ایسا زمانہ گزرا ہے، اس وقت مسلمانوں پر جس قدر آفتیں حائل تھیں وہ پوشیدہ نہیں ہیں۔ ناظرین کرام، ہم نے بھی دیکھا اس پروگرام میں کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے جہاں بھی شکر ادا کیا ہے وہ حل جزاء الاحسان الا الاحسان کی نصیحت کے تحت ہی کیا ہے، اور من لا یشکر الناس لا یشکر اللہ کا جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، جو حدیث نبوی ہے، اس کے مطابق کیا ہے۔ ہم انشاءاللہ تعالیٰ اگلے پروگرام میں منگل کے روز دوبارہ حاضر ہوں گے۔ خاکسار مولانا منور احمد خورشید صاحب اور مکرم نصیر حبیب صاحب کا بہت شکر گزار ہے۔ حاضرین اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ احمد کے ہم دردوں میں غم خاروں میں ہوں، بے وفاؤں میں نہیں ہوں، میں وفاداروں میں ہوں، بے وفاؤں میں نہیں ہوں، میں وفاداروں